आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपकी तवज्जो एक ऐसे अमल की जानिब करवाने जा रहा हूँ जिस अमल के बारे में अहले रियाज़त फरमाते हैं, अहले तरीक़त फरमाते हैं, अहले रूहानियत फरमाते हैं, अहले मुजाहिदा फरमाते हैं और साहिब इल्म हज़रात फरमाते हैं कि जिसने इस अमल को लाजमी पकड़ लिया वो पार लग गया, उसका काम बन गया। जो कम इल्म होगा इस अमल को पढ़ने की बरकत से उसे इल्म अता होगा। जो मुश्किलात में मुब्तला होगा उसकी मुश्किलें दूर होंगी। जो रूहानी उरूज चाहता होगा उसे रूहानी तरक्की मिलेगी। जो रूहानियत का मतलाशी है उसे रूहानियत हासिल होगी। साहिब रूहानियत अगर इस पर रियाज़त करेंगे तो उन्हें रूहानी उरूज हासिल होगा और इंसान साहिब कमाल हो जाएगा। बुज़ुर्गों ने फरमाया है, अहले रियाज़त फरमाते हैं और अहले इल्म फरमाते हैं, जिसने इस पर रियाज़त ना की समझ लें उसने कुछ ना किया। इस अमल को करने की बरकत से इंसान का सीना रोशन होता है, उलूम उस पर मुनकशिफ होते हैं और जब आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को कसरत से पढ़ते हैं तो फिर इसके इसरार और रमूज़, इसके अजायबात, इसके कमालात और इसके फ़ायदे आपको हासिल होने लगते हैं और हर शख्स को हो सकते हैं उसके दर्जे के मुताबिक। ये एक ऐसा अमल है जिसे अहले रियाज़त भी कर सकते हैं, रूहानियत के मतलाशी भी कर सकते हैं, रूहानी ताकत हासिल करने की ख्वाहिश रखने वाले लोग भी कर सकते हैं, इसे ख़ास भी कर सकते हैं और इसे आम लोग भी कर सकते हैं। आप अगर डॉक्टर हैं तो ये अमल आपके लिए मुजर्रब तरीन अमलों में से बन जाएगा। आप अगर इंजीनियर हैं, आप अगर बिजनेसमैन हैं, आप अगर जॉब करते हैं या आप अगर हाउस वाइफ हैं, ये अमल सबके लिए अक्सीर है, ये अमल सबके लिए फ़ायदेमंद है और इस अमल की बरकतों को बयान करना नामुमकिन है। इस अमल को पढ़ने की तासीर एक ये भी हासिल होती है कि इंसान थोड़ी सी मेहनत करके स्पिरिचुअल हीलर्स की तरह काम करने लगता है। उसकी ज़बान में तासीर पैदा होने लगती है, उसकी फूंक में दम पैदा होने लगता है, उसकी आंखों में एक तस्खीर पैदा होने लगती है, उसकी बातों से लोग मुतासिर होने लगते हैं। बीमार पे पढ़कर अगर दम कर दिया जाए तो बीमार शफायाब हो जाता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से। जादू, जिन्नात, आसेब का इलाज इसको पढ़ने वाला तो आसानी से कर लेता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाजिल हुई थी तो शैतान ने अपने सर पर खाक डाली थी और आज भी शयातीन जिन्नात, शैतानी ताकतें, काली ताकतें, बड़े बड़े जादूगर और बड़े बड़े जादूगरों की काली दुनिया की काली ताकतें भी यकीन माने इस अमल के आगे बेबस हैं और बेबस हैं। ये अमल पढ़ने में बहुत आसान है लेकिन इसकी तासीर को, इसकी ताकत को, इसके फ़ायदे को बयान करना नामुमकिन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की जो बे है, इस बे से फैज़ के चश्मे फूटते हैं, फैज़ के दरिया चलते हैं, फैज़ के समुंदर चलते हैं। ये वो अमल है कि तमाम अहले रियाज़ात ने अपनी अपनी ताकत के मुताबिक और जो भी उनको हुक्म मिला उनके बुज़ुर्गों की तरफ से, उनके शयूख़ की तरफ से, उनके शेख की तरफ से, उसके मुताबिक उन्होंने अमल किया है और फैज़याब हुए हैं। और यकीन माने बेशुमार बुज़ुर्गों की विलायत उन्होंने इतनी कसरत से पढ़ा है कि इसको पढ़ने की बरकत से वो साहिबे कश्फ और करामत हो गए, वो साहिबे रियाज़त हो गए, साहिबे इल्म हो गए, विलायत के दर्जे तक पहुँच गए। तो आम लोग पढ़ेंगे तो उनको कितना फ़ायदा होगा, मगर अफसोस कि बहुत सारे लोग इस पर तवज्जो नहीं करते। बस इस बात पर बहुत दुख होता है। यकीन माने आप ज़िंदगी के किसी भी मुश्किल में हैं, आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही हैं, आप मैरिज प्रॉब्लम की वजह से परेशान हैं,
آپ اپنی جاب کو لے کر پریشان ہیں، جاب میں ترقی چاہتے ہیں، آپ کے دشمن ہیں بہت زیادہ جو آپ پر وار کرتے ہیں، کبھی باتوں سے، کبھی کسی اور طریقے سے آپ کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کو گرانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کو ذلیل اور رسوا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور جو اس کا پڑھنے والا ہوتا ہے اسے دشمن پر فتح اور کامرانی ملتی ہے، دشمنوں کے دل دہل جاتے ہیں، دشمنوں کے دلوں میں آپ کا رعب پیدا ہوتا ہے اس کو پڑھنے کی برکت سے۔ کتنے سارے لوگ ہیں اس دنیا کے اندر جو یہ کہتے ہیں کہ ہم پر جادو ہو گیا ہے، کٹتا ہی نہیں ہے، ختم ہی نہیں ہوتا ہے، علاج کروا کر پریشان ہو گئے ہیں، علاج ہی نہیں ہو رہا ہے۔ تو میں اپنی بات کو تھوڑی دیر کے لیے سٹاپ کرتا ہوں اور آپ کو ایک ٹرو گائیڈنس دیتا ہوں، سچی بات، کھری بات۔ میں نے بے شمار ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم پر جادو ہو گیا ہے، ہم پر بلیک میجک ہو گیا ہے، اور ہم زندگی کے مختلف مسائل میں ہیں، اور جب میں نے تحقیق کی نا تو یقین مانیں جادو نام کی کوئی چیز ہی نہیں تھی، انہیں تو نظر بد نے مار دیا تھا۔ نظر بد انسان کو قبر تک پہنچا دیتی ہے، اونٹ کو ہنڈیا تک پہنچا دیتی ہے، پتہ ہے نا آپ کو۔ جادو تو اثر کرتے کرتے ہوئے ٹائم لیتا ہے، جادوگر بیٹھے گا، عمل کرے گا، شیاطین جنات کو حاضر کرے گا یا پھر جناتوں کو زبردستی قید کرے گا، پھر ان کی ڈیوٹی لگائے گا، پھر وہ جنات آئیں گے، یعنی شیاطین جنات، جنات نہیں شیاطین جنات۔ کیوں؟ کیونکہ جنات میں تو اہل ریاضت بھی ہیں، جنات میں تو بزرگ جنات بھی ہیں، جنات میں تو حافظ قرآن جنات بھی ہیں، جنات میں تو عامل جنات بھی ہیں، اور جنات میں تو عالم جنات بھی ہیں، نیک جنات بھی ہیں، عبادت گزار جنات بھی ہیں، اولیاء اللہ اور بزرگوں کی صحبت میں بیٹھنے والے جنات بھی ہیں، انسان دوست جنات بھی ہیں جو انسانیت کو نقصان نہیں پہنچاتے، وہ ڈراتے نہیں ہیں، وہ تنگ نہیں کرتے، وہ آپ کے گھروں میں لڑائی جھگڑے نہیں کرتے، بلکہ اللہ کے حکم سے مسلمان جنات اور نیک جنات انسانوں کی مدد بھی کرتے ہیں۔ کبھی سناؤں گا آپ کو سچے واقعات، سن کے بڑا مزہ آئے گا آپ کو، بہت مزہ آئے گا۔ تو جادوگر شیاطین کی ڈیوٹی لگائے گا، ان سے معاہدے کرے گا، پھر شیاطین انسان کے پاس آتے ہیں، اس کے گھر میں آتے ہیں، اس کے بعد وہ اپنا اثر قائم کرنا شروع کرتے ہیں۔ تو تھوڑا ٹائم تو لگے گا نا بلیک میجک کرنے میں، لیکن نظر بد کا تیر تو ایسا ہے جو لمحے بھر میں انسان کو گھائل کر دیتا ہے، انسان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے، اسے عروج سے زوال کی جانب لے آتا ہے، ایسا اثر ہے۔ تو بہت سارے لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان پر جادو ہوا ہے، ان کا جادو کٹ نہیں رہا ہے، کوئی ان کو بتا نہیں رہا ہے کہ تم پر جادو نہیں ہے، کیونکہ بعض دفعہ انسان ایسے لوگوں میں چلا جاتا ہے جو دیکھنے میں تو بہت اچھے لگتے ہیں، بڑے نیک لگتے ہیں، لیکن وہ دولت پرست ہیں، وہ نفس پرست ہیں، وہ اپنے حلیے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، اپنی خوبصورت باتوں کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، کنورسیشن کا ان کے پاس ہنر ہے، اور مجھ سے بہتر یہ بات کون جانتا ہوگا۔ میں تو کنورسیشنز کے ذریعے لوگوں کا علاج بھی کر دیتا ہوں۔ بہرحال بات کہیں سے کہیں چلی جائے گی، تو جادو نہیں ہوتا، لیکن اگر حقیقت میں کسی انسان پر جادو ہو، بلیک میجک ہو، تو وہ بھی ختم ہو جاتا ہے اس کو پڑھنے کی برکت سے۔ عزت میں اضافہ ہوتا ہے، تذکیر خلائق حاصل ہوتی ہے، اس کو پڑھنے والے سے مسلمان جنات محبت کرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی نیک مخلوقات ہیں وہ محبت کرتی ہیں اس کے پڑھنے والے سے، کہ جس چیز پر بھی پڑھا جائے وہ بابرکت ہو جاتی ہے، اور جس چیز پر نہ پڑھا جائے تو کیا ہوتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نیک کام پر بسم اللہ نہ پڑھی جائے وہ بے برکت ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العزت میری کمی بیشی معاف فرمائے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بسم اللہ الرحمن الرحیم نازل ہوئی تو مشرق سے مغرب تک بادل چھا گئے، جانور کان لگا کر مستعد ہو گئے،
शैतान पर शोले बरसने लगे और परवरदिगार आलम ने अपनी इज्जत और जलाल की कसम खाकर कहा कि जिस चीज़ पर मेरा नाम लिया जाएगा मैं उसमें ज़रूर बरकत डालूँगा। जहन्नुम के 19 तबकात हैं और बिस्मिल्लाह के 19 हुर्फ हैं। तो जो शख्स एक बार बिस्मिल्लाह पढ़ेगा वो जहन्नुम के 19 तबकात से निजात पाएगा। ये बरकतें हैं बिस्मिल्लाह की। बिस्मिल्लाह की बरकतों को बयान करना नामुमकिन है। हर काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। जिस काम का आगाज़ भी बिस्मिल्लाह से किया जाता है अल्लाह उसमें बरकत डाल देता है। जिस मुश्किल से मुश्किल काम का भी आगाज़ अगर बिस्मिल्लाह से हम करें, यकीन कामिल के साथ करें, तो आप देखेंगे वो मुश्किल काम आसान हो जाएगा। आप बिस्मिल्लाह का विर्द करना तो शुरू करें, थोड़े दिन करके तो देखें। आज मैं आपको 2 तरीके बताऊंगा बिस्मिल्लाह के अमल के।